बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं माजरा चाहता हूँ कि आज मेरा थोड़ा गला ख़राब है, मेरी आवाज़ अगर सही नहीं होगी तो उसके लिए मैं माजरा चाहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं सलाम पेश करता हूँ उन लोगों को कि जो पीटीआई को एक फितना समझते हैं, एक मुनाफिकीन की जमात समझते हैं। हाफिज साद रिजवी साहब हो गया, सना बुच्चा हो गई और कई सीनियर सहाफ़ियों ने इमरान खान को मुनाफिक का लफ्ज़ का मुनाफिक कहा है, मुबशर लुकमान मुनाफिक कहता है, लेकिन वो हकीकत कहते हैं, झूठ नहीं कहते। अगर आज भी पाकिस्तानी कौम ने इन मुनाफिकीन के टोले को न पहचाना तो यकीन माने कि अल्लाह की ज़ात इनको कभी माफ़ नहीं करेगा और कीमत इनको चुकानी पड़ेगी। नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने एक वीडियो रखता हूँ, वो वीडियो देखो, फिर जाके आगे बात करते हैं। सर, एक मिनट आपसे आपकी अल्लाह का वास्ता है, मेरी बेटी होली फैमिली में इमरजेंसी में पड़ी है, वो पीछे गाड़ी खड़ी है, लेडीज की भरी हुई है सुजुकी। बेटे सबकी इमरजेंसी है, अल्लाह का वास्ता है भाई, अल्लाह का वास्ता है और आप चले जाए। अच्छा ठीक है अली, मेरी बेटी इमरजेंसी में पड़ी है, उधरों चले। नाज़रीन, जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, ये पीटीआई का एक साबिक वजीर है सरवर खान, MNA है, ये कहीं एहतजाज कर रहा था और इस एहतजाज के दौरान इसने रोड बंद किया हुआ था, तो एक कुछ लोग आए, वो इसको अल्लाह का वास्ता दे रहे थे कि हमारी बच्ची होली फैमिली में इमरजेंसी में दाखिल है और मेरे साथ गाड़ी में सब औरतें हैं, ख़वातीन हैं, खुदारा हमको रास्ता दे दो, अल्लाह के वास्ते दे रहा है। और ये सरवर खान, कौन सरवर खान कि जो रिंग रोड में करप्शन में मुलवस है, अल्लाह के वास्ते दे रहा है कि भाई मेरी बच्ची अस्पताल में है और उसने अल्लाह के वास्ते उसके नहीं माने। और किस लिए रोड में बैठे हुए हैं कि एक मुनाफिक इंसान के दफा में, और अल्लाह का वास्ता नहीं माना है, उसको उनको वापस दे दिया। अब उनकी बच्ची के साथ क्या होगा, उनके ऊपर क्या गुजरेगी, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन जब तहरीक लबैक ने एहतजाज किया था तो उस टाइम मुनाफिक आजम ने क्या कहा था वो भी सुनो। लोगों को भी सड़कों पे निकाले, सड़कें भी बंद कर दे, तो इसका मतलब ये फैसला ही नहीं मानते, इसका मतलब सड़कों पे आ जाएंगे, मुल्क को रोक देंगे, अवाम को नुकसान है, गरीब लोगों को नुकसान है, सड़कें बंद कर रहे हैं, लोगों की रोजगार जा रहा है। जो बेचारा दिहाड़ी में जिसने आके मजदूरी करनी थी, जब मुल्क रुक जाएगा वो किधर से बच्चों का पेट पालेगा। ये मुल्क दुश्मन अनासर इस तरह की बातें करते हैं, आपने इनकी बातों। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि उस टाइम मुनाफिक आज़म क्या कहता था कि अगर अभी भी कोई आदमी इसको मुनाफिक ना कहे तो मैं कहता हूं कि सबसे बड़ा मुनाफिक इंसान वो है। इसने कहा था कि रोड बंद कर रहे हैं, ऐसे मुल्क चलते हैं, ये मुल्क दुश्मन अनासर हैं, लोग कारोबार कैसे करेंगे, मुल्क ऐसे नहीं चलते, मुल्क को नुकसान होता है। लेकिन उस टाइम तहरीक लबैक क्यों एहतजाज कर रही थी? नामूस रिसालत के लिए। और यकीन माने नाज़रीन कि मैं तहरीक लबैक को सपोर्ट करता हूं, इसलिए नहीं कहता हूं, मैं हल्फिया कहता हूं और कई सहाफ़ी इस चीज़ का इकरार भी कर चुके हैं कि कहीं भी तहरीक लबैक का धरना होता है या एहतजाज होता है या साद रिजवी साहब का कोई जलसा जुलूस होता है, यकीन माने कि इन गुनाहगार आंखों से देखा है कि तहरीक लबैक के नौजवान स्पेशल खड़े होते हैं कि जो ट्रैफिक को खोलते हैं, कि ट्रैफिक नहीं रुकनी चाहिए, कि किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए। लेकिन ये शख्स कल आमिर डोगर की, इनका MNA, उसकी भी वीडियो लीक हुई, उसमें वो सब MNA को कह रहा है कि रोड बंद करो और अपनी वीडियो बना के व्हाट्सएप करो कि उस मुनाफिक आजम के सामने रखें कि हाँ आपका जो फलां पालतू है ना वो इतना अच्छा काम कर रहा है, उसने बहुत देर तक रोड बंद करके रखा, उसने बहुत ज्यादा लोगों को तकलीफ दी, उसने बहुत ज्यादा मरीजों को नुकसान पहुंचाया। मैं सबसे बड़ा विक्टिम हूं। जब इसको शख्स को नाअहल किया गया तो मैं, जो मेरे लोग मेरी वीडियो देखते हैं, मेरे मामू की डेथ हुई इनके एहतजाज में रावलपिंडी में, मेरे छोटे भाई को ससुर था, मेरे रिश्ते में मामू था, उसकी डेथ हुई थी सिर्फ इमरान खान के एहतजाज की वजह से। मैं किसी की बात नहीं कर रहा हूं और आज आप लोगों के सामने मैंने वीडियो रखी है। और लोग कहते हैं कि यार ये सादिक अमीन है, सच्ची बातें करता है, दिल से बातें करता है, हमको इससे मोहब्बत है। लेकिन कोई बात वही आ गई कि इसने जो फितना तैयार किया है, उन्होंने कहा है कि हमने सुनना ही नहीं है, हमने इमरान की वो बात सुनी है जो लेटेस्ट होगी, बस उसके बाद सब चीज हमने इमरान खान की नहीं सुननी है।
اور روڈ بند ہے، لوگ ذلیل ہو رہا ہے، اللہ کے واسطے دے رہا ہے کرپٹ ترین انسان کے اوپر، اور اس کا دعویٰ کیا ہے کہ میں انصاف کا نظام لے کے آؤں گا۔ یہ انصاف آپ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتا ہے کہ میں کرپشن کے خلاف ہوں۔ اس کا اپنا پالتو عمران ریاض نے اس رنگ روڈ کے اوپر سرور خان کا نام لیا، عثمان بزدار کا نام لیا کہ میں نے عمران خان کو کہا ہے کہ آپ کا عثمان بزدار کرپشن کر رہا ہے، میں نے کہا ہے کہ رنگ روڈ میں سرور اور زلفی بخاری ملوث ہیں، لیکن عمران خان کی غیرت نہیں جاگی، عمران خان نے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا۔ آج وہ روڈ کے اوپر بیٹھ کے لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں اور اللہ کے واسطے ڈال رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم روڈ نہیں کھولیں گے۔ میرا سوال ان قومی یوتھ منافقین کے ٹولے اور فتنہ میں جو ملوث لوگ ہیں ان سے ہے کہ اب کیا لوگوں کو تکلیف نہیں ہو رہی کہ تحریک لبیک کے احتجاج جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پرامن احتجاج ہوتا تھا، کوئی روڈ بند نہیں ہوتا تھا، کوئی کسی کو تکلیف نہیں ہوتی تھی، لیکن سب بکواس کرتے تھے کہ بھائی دیکھو روڈ بند ہو رہا ہے، احتجاج کر رہے ہیں، کیلے والی ریڑھی کو ان لوگوں نے لوٹ لیا ہے، یہ سب کچھ کہتے تھے، لیکن ابھی ان کو یاد نہیں آ رہا ہے۔ تو کس انصاف کی آپ بات کرتے ہو؟ آپ کہتے ہو کہ آپ انصاف والے ہیں، آپ محب وطن ہیں، عمران خان مخلص ہے۔ میں قسم سے کہتا ہوں کہ یہ شخص مخلص نہیں ہے، اس نے عوام کو دھوکہ دیا ہوا ہے، اس نے پوری پاکستانی قوم کو غربال بنا کر رکھ دیا ہے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، عمران خان تو بہت صادق امین ہے، عمران خان کو تو کرسی کی ضرورت ہی نہیں ہے، عمران خان کو تو اللہ کی ذات نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، وہ تو ہماری عوام کے لیے کر رہا ہے، اب اس کو عوام نظر نہیں آ رہی، روڈ بند پڑے، لیکن نہیں۔ تو ناظرین، ہم تو آپ لوگوں کے سامنے حقیقت رکھ رکھ کے تھک گئے ہیں، اور انشاءاللہ جو میرا شروع لا سے دعویٰ ہے کہ جو فتنہ ہے جتنا جلدی ابھرتا ہے اتنا جلدی زمین پہ گرتا ہے، اور یہ فتنے کا اب وقت آ گیا ہے، اس کا زوال شروع ہو گیا ہے، کہ جیسا کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا تھا نا کہ آپ فکر مت کرو، جو پی ٹی آئی کا زوال ہے نا، پی ٹی آئی اب زوال کی طرح جائے گی، اب اس کا عروج ختم ہو گیا ہے، عوام کو سمجھ آ گئی ہے، عوام دیکھ لیا ہے کہ عمران خان صرف اپنی کرسی کی خاطر، اپنی اقتدار کی خاطر، انا کی خاطر اس نے پوری ملک کی سالمیت کو اس کے دو میں لگا دیا ہے۔ اور جیسا کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے کہا تھا نا کہ یہ کلے کلے ذلیل ہوئیں گے، تو اب جو ٹی وی کے اوپر روتے ہیں اور جو بھی ان کا پکڑا جاتا ہے وہی کہتا ہے جی مجھے ننگا کیا گیا، میری ویڈیو بنائی گئی، میری عزت لوٹی گئی۔ اور بھئی عزت داروں کی عزت ہوتی ہے، بغیرتوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ جو جلسوں اور دھرنوں میں سریعام بچیوں کو نچاتے ہیں ان کی کیا عزت ہے؟ کیا کریں آپ ناظرین؟ تو ناظرین، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس فتنے سے قوم کو محفوظ رکھے۔ یقین مانے یہ فتنہ ہے، یہ بیرون ایجنڈے پہ کام کرنے والے لوگ ہیں، یہ ملک دشمن عناصر ہیں، یہ ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اس فتنے کو ختم کیا جائے، جڑ سے اکھاڑا جائے، تب جا کے ہمارے ملک میں کچھ حالات ٹھیک ہوں گے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ